खुदावंद का शुक्र, यीशु के नाम की तारीफ हो। हालेलुया हालेलुया। खुदावंद की तारीफ करते हैं, हम उसको जलाल देते हैं। तो खुदावंद रहम करने वाला खुदा है, बरकत देने वाला खुदा है। सारा जलाल यीशु नाम को मिले। दुनिया में कोई भी और शख्स, कोई माबूद, कोई नाम, कोई कह लें, कोई आसमान में कोई फरिश्ता, कोई इंसान, कोई जानवर, कोई भी ऐसी जो है वो हस्ती जो है इस जलाल के लायक नहीं है कि उसको सजदा किया जाए। सिर्फ खुदा की ज़ात है और खुदा यीशु मसीह नासरी जो उसका बेटा हमारा खुदा है। हम खुदा का शुक्र करते हैं इस बात के लिए। और आज खुशी की बात यह है कि हम मुकाशवा की किताब के आखिरी बाब को पढ़ रहे हैं। हमने ये पूरा बुक जो है इसको हमने पढ़ा है, इससे बरकत पाई है। हम सबकी ज़िंदगी में कितनी तब्दीली आई है इस किताब को पढ़ने से। आमीन। सो हम खुदावंद का इस चीज़ के लिए शुक्र करते हैं। मेरी अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा बरकत आई और तब्दीली आई। लेकिन एक चीज़ हमने एक और चीज़ जो नोटिस की ड्यूरिंग द स्टडी, जैसा बहन ने भी दुआ में भी कहा कि इब्लीस ने कितनी कोशिश की रोकने की, और इब्लीस ने कितनी ज़्यादा कोशिश की कि हम जो है इस तालीम से, मुकाशवा की किताब की स्टडी से, इन चीज़ों से हम पीछे हटते हैं। और यहाँ तक कि इस फेलोशिप को जो है जिसमें हम बैठकर खुदावंद के नाम को जलाल देते हैं, इब्लीस ने तोड़ने की कोशिश की। लेकिन फतह किसकी है? खुदावंद यीशु मसीह की है। आमीन। फतह यीशु मसीह नासरी के नाम में है। हम इस बात के लिए खुदा का शुक्र करते हैं, खुदावंद की तारीफ करते हैं। मैं इयन से दरख्वास्त करूंगा कि आप अगर साथ साथ ट्रांसलेट कर दें मेरे भाई के लिए। एक दफ़ा फिर आखिरी चैप्टर पढ़ने से पहले मैं आपको वापस पहले चैप्टर पे लेके जाना चाहता हूँ। ये रीज़न, सबसे बड़ा रीज़न जो है इब्लीस क्यों नहीं चाहता कि हम इस किताब की तालीम हासिल करें। वैसे तो पूरी बाइबल को वो पढ़वाना नहीं चाहता। इब्लीस की ख्वाहिश ही नहीं कि हम बाइबल को हाथ भी लगाएं। इसीलिए उसने बहुत सारे लोगों को जो है वो बहुत सारे मज़हब के लोगों को इस शिकंजे में, डिसेप्शन में डाल दिया कि ये बदल गई है, इसको हाथ भी नहीं लगाना, हाथ भी नहीं लगाना। जो हाथ लगाएगा, क्योंकि मुझे याद है कि मेरे जो मुस्लिम अजीज थे, जब हमारे ताए वगैरह, चाचे वगैरह आते थे घर, उनके बच्चे जो थे आते थे घर, तो वो हाथ नहीं से लगाते। कहते थे कि ये जो है वो ठीक नहीं है, हमें गुनाह लगेगा, हम उसको टच भी नहीं कर सकते क्योंकि ये बदल गई है। हम कहते थे कि आप एक दफ़ा पढ़ के तो देखें, हमसे ले लें, इसको पढ़ें, हमें बताएं कहाँ से बदली, कैसे बदली, किसने बदली, क्यों बदली। लेकिन ये है कि इसको पढ़ के आप देखें, बगैर आप पढ़े किसी किताब के ऊपर ऐसा इल्ज़ाम नहीं लगा सकते। तो वो कहते थे कि नहीं, हम नहीं इसको टच नहीं कर सकते, तो हम इसको पढ़ना नहीं चाहते। और यही चीज़ है कि बहुत सारे जो मुस्लिम बहन भाई हैं, जो दोस्त हैं, वो अपने घरों में नहीं रख सकते कलाम, क्योंकि अगर वो, उनको पता है कि अगर किसी ने देख लिया, किसी ने उनको ये रखे हुए, तो उनके लिए मुसीबत पैदा हो सकती है। लेकिन सबसे बड़ा रीज़न इसके पीछे ये है कि इब्लीस नहीं चाहता कि वो हाथ लगाए, कोई भी दुनिया का शख्स खुदावंद के कलाम को पकड़े। इसलिए हम खुदा के कलाम का शुक्र करते हैं कि हमारे पास ये कितना प्रिविलेज है कि हमारे हाथों में खुदावंद का जिंदा कलाम है। सो इस बात के लिए शुक्र हो। रीज़न मैं बता दूं, मुकाशवा की किताब बुक ऑफ रेवलेशन चैप्टर 1 वर्स है 3, ये सबसे बड़ा रीज़न है। यानी कि ये मुकाशवा की किताब पे भी अप्लाई होता है, बुक ऑफ रेवलेशन पे भी, ओवरऑल बाइबल पे भी अप्लाई होता है, क्योंकि ये पूरा कलाम जो है नबूवत की किताब है। आमीन। लिखा है कि इस नबूवत की किताब का पढ़ने वाला और उसको सुनने वाले और जो कुछ उसमें लिखा है उस पर अमल करने वाले मुबारक हैं, क्योंकि वक्त नजदीक है। हम इसको मिलकर पढ़ेंगे। इस नबूवत की किताब का पढ़ने वाला, इसके सुनने वाले और जो कुछ इसमें लिखा है उस पर अमल करने वाले मुबारक हैं, क्योंकि वक्त नजदीक है। हम सब मुबारक हैं। अगर हम अभी यहाँ पर बैठ के इस किताब को पढ़ रहे हैं तो हम मुबारक हैं। और जब हमने मुकाशवा की किताब को, स्पेशली ये जो आखिरी नबूवत की किताब है, क्योंकि इसके बाद नबूवत जो थी फिर वो सील हो गई, ठीक है, और इसके ऊपर कुछ नहीं ऐड किया जा सकता। इब्लीस नहीं चाहता कि हम इसको सीखें, पढ़ें, क्योंकि इसमें दो बातें हैं। एक तो यह है कि इसमें मसीह की आमद का जिक्र है, हमें तैयार होने का हुक्म दिया गया है, और बादशाही की बातें लिखी हैं जो ऑब्वियसली लोगों की जिंदगी को बदल देती हैं। और दूसरा इब्लीस की शिकस्त का जिक्र है। इसमें बताया गया है कि किस तरह खुदा यीशु मसीह जो है वो इब्लीस को डिफीट करेंगे, ठीक है। तो जब वो शिकस्त खा ले, कौन चाहता है कि मेरी जो है वो बेइज्जती वाली गाली पढ़े? तो इब्लीस नहीं चाहता कि ये किताब पढ़ी जाए, क्योंकि लोग जो इब्लीस को पावरफुल समझते हैं, उनको ये नहीं पता कि अगर वो ये किताब पढ़ेंगे तो उनको रियलाइज हो जाएगा कि यीशु के लहू का एक कतरा भी, इतना सा भी इब्लीस की पूरी बादशाही की कुदरत से बढ़कर है। आमीन। इब्लीस की इतनी कुव्वत नहीं है। यीशु का एक कतरा भी जो है लहू का, वो उसके सारे काम को खत्म कर देता है। तो हमारी जिंदगी में खुदावंद का लहू है, हम खुदावंद का शुक्र करते हैं। हम जाएंगे मुकाशवा 22वें बाब में, चैप्टर 22, जो कि लास्ट चैप्टर है बुक ऑफ रेवलेशन का।
اور جیسا ہم نے اس سے پہلے ایک آیت میں پڑھا تھا کہ وہی داخل ہوں گے جن کے نام برہ کی کتاب حیات میں لکھے ہوئے ہوں گے، یعنی کہ جو توبہ کریں گے، بپتسمہ لیں گے، خداوند کے ساتھ شامل ہوں گے اس کانٹریکٹ میں، میرج کانٹریکٹ میں، خداوند یسوع مسیح کو پہن لیں گے، وہی اس گھر میں شامل ہوں گے، خداوند کی بادشاہی میں شامل ہوں گے، نئے یروشلم میں۔ اور پھر آگے جا کر تھوڑا سا نئے یروشلم کے بارے میں بتاتا ہے کہ خدا کی بادشاہی کے بعد جو نیا یروشلم، نیا آسمان، نئی زمین اور ایٹرنٹی ہے جہاں پر ہم ہمیشہ کے لیے جا رہے ہیں، تو اس میں کیا کیا ہمیں برکتیں ملیں گی۔ لکھا ہے کہ پھر اس نے مجھے بلور کی طرح چمکتا ہوا آب حیات کا ایک دریا دکھایا جو خدا اور برہ کے تخت سے نکل کر اس شہر کی سڑک کے بیچ میں بہتا تھا۔ ٹھیک ہے، میں نے جیسے بتایا تھا کہ وہ 12,000 فرلانگ چوڑا، یعنی کہ چوڑا ہے، لمبا ہے اور اونچا ہے وہ خداوند کا شہر جو ہے، اور اس کے بیچوں بیچ میں ایک سڑک ڈیوائیڈ کرتی ہے اس کو، ٹھیک ہے، جو نیا شہر ہوگا یروشلم، اور اس سڑک کے بیچ میں یعنی کہ سڑک کے اندر جو ہے وہ ایک دریا بہ رہا ہے جو کہ شیشے کی مانند چمکدار ہے، اور وہ آب حیات کا دریا ہے، کیونکہ خداوند نے ہمیں یہ برکت دی ہے کہ ہم زندگی کے پانی میں سے پئیں گے۔ زندگی کے پانی میں سے جب ہم پئیں گے تو اس کا کیا ہمیں فائدہ ہوگا کہ ہمیں ابدی زندگی ہماری قائم رہے گی، ٹھیک ہے، ہمیں کوئی بیماری نہیں ہوگی، ہمارے پاس جلالی بدن ہوگا، کیونکہ جیسے زمین کے اوپر ہم رہتے ہیں تو زمینی بدن کو فیڈ کرنے کے لیے ہمیں زمینی خوراک دی جاتی ہے، ٹھیک ہے، ہم کھانا کھاتے ہیں، گوشت کھاتے ہیں، روٹیاں کھاتے ہیں۔ اسی طرح آسمانی جو بدن ہے ان کی اپنی ایک خوراک ہے، کیونکہ آپ یہ دیکھیں کہ جب موسیٰ کو خداوند نے بنی اسرائیل کو من کھلایا تھا تو لکھا تھا کہ وہ فرشتوں کی خوراک ہے، جو من آسمان سے گرتا تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ آسمان میں بھی ایک کھانے پینے کا سسٹم ہے، اور خداوند لیکن ان کا یہ ہوتا ہے کہ ہم جو کھاتے ہیں ہمارا جو ویسٹ پروڈیوس ہوتا ہے، لیکن آسمانی چیزوں کو جب ہم کھائیں گے تو ہمارا ویسٹ نہیں پروڈیوس ہوگا، وہ ہماری باڈی کا، ہماری ذات کا وہ حصہ بن جائے گا، کیونکہ وہ چیز جو ہے وہ آسمان کے جو پھل ہیں، آسمان کی جو برکتیں ہیں، وہ ہمیشہ کے لیے ہماری زندگی کا حصہ بن جائیں گے، ہماری جو گلوریفائڈ باڈیز ہیں ان کا حصہ بن جائیں گے۔ اور پھر لکھا ہے کہ اس دریا کے وار پر زندگی کا درخت تھا، اور اس میں 12 قسم کے پھل آتے تھے، اور ہر مہینے میں پھلتا تھا، اور اس درخت کے پتوں سے قوموں کو شفا ہوتی تھی۔ اب یہ جو سلسلہ ہے یہ کس پر بند ہوا تھا؟ یہ جو برکت تھی زندگی کی طرف کی، میرے ساتھ دیکھیں پیدائش کی کتاب بک آف جینیسس، اس کا 3rd چیپٹر اور اس کی 23rd and 24th ورس۔ لکھا ہے کہ اس لیے خدا نے باغ عدن سے اس کو باہر کر دیا۔ کس کو باہر کیا؟ آدم کو اور حوا کو، ٹھیک ہے، تاکہ وہ زمین کی جس میں سے وہ لیا گیا تھا کھیتی کرے۔ چنانچہ اس نے آدم کو نکال دیا اور باغ عدن کے مشرق کی طرف کروپیوں کو اور چوگرد گھومنے والی شعلہ زن تلوار کو رکھا، تاکہ وہ کس کی حفاظت کریں؟ زندگی کے درخت کی راہ کی حفاظت کریں۔ یعنی کہ گناہ کی حالت میں آدم کو الاؤڈ نہیں تھا کہ واپس جاتا اور زندگی کے درخت میں سے لے لیتا۔ اس کا ایک سب سے بڑا ریزن یہ ہے کہ جب آپ زندگی کے درخت میں سے کھائیں گے تو آپ کو ایٹرنٹی مل جائے گی، جب آپ آب حیات کو پئیں گے تو آپ ہمیشہ کے لیے زندہ رہیں گے، ٹھیک ہے، اور اگر وہ گناہ کی حالت میں کھاتا تو پھر ہمیشہ کے لیے گناہ میں پھر زندہ رہتا اور اس کی نجات کا بندوبست نہیں ہو سکتا تھا۔ یہی ریزن ہے کہ انسان کی نجات کا بندوبست ہو سکتا ہے، فرشتوں کی نجات کا بندوبست نہیں ہو سکتا۔ جو فرشتے گرائے گئے ہیں جنہوں نے گناہ کی ہے، کیونکہ وہ ہمیشہ تک قائم رہنے والے بدن ہیں، ہمیشہ تک قائم رہنے والی روحیں ہیں، ان کی نجات کا بندوبست نہیں ہو سکتا، کیونکہ وہ نجات نہیں پا سکتے، لیکن انسان پا سکتا ہے، کیونکہ جیسے ہی خدا نے کہا تھا تو گناہ کرے گا تو مرے گا، اور موت میں پھر نجات جو ہے ان کو مل گئی، ٹھیک ہے، یعنی یسوع نے مر کر پھر نجات جو ہے ان کے لیے کھولی۔ جب تک ہم خداوند کی بادشاہی میں نہیں جاتے، اس فزیکل ٹری آف لائف کو ہم نہیں ٹچ کر سکتے، کھا سکتے۔ ہمارے لیے زندگی کا درخت کون بنا ہے؟ یسوع مسیح ناصری، آمین۔ اسی لیے خداوند کے بندہ پالوس نے 1 کرنتھیس چیپٹر 11 میں کہا تھا، اس کی 26 ورس میں لکھا ہے کہ کیونکہ جب کبھی تم یہ روٹی کھاتے اور اس پیالے میں سے پیتے ہو تو خداوند کی موت کا اظہار کرتے ہو جب تک کہ وہ نہ آئے۔ اس واسطے جو کوئی نامناسب طور پر خداوند کی روٹی یا اس کے پیالے میں سے پیے، وہ خداوند کے بدن اور خون کے بارے میں قصوروار ہوگا۔ بس آدمی اپنے آپ کو آزما لے اور اسی طرح اس روٹی میں سے کھائے اور اس پیالے میں سے پیے، کیونکہ جو کھاتے پیتے وہ خداوند کے بدن کو نہ پہچانے، اس کے وسیلہ سے کیا ہے؟ نقصان اٹھائے گا، سزا پائے گا۔
تو یہ ہے کہ زندگی کا درخت جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح ہے. جب ہم اس بادشاہی میں اس دنیا کے اندر ہیں تو خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ زندگی کا درخت ہے، کیونکہ ہم اس کے بدن کو کھاتے اور اس کے خون کو پیتے ہیں. آسمان سے اترنے والی زندہ روٹی خداوند یسوع مسیح ہے. تو اس کے بعد جو ہے جب ہم بادشاہی میں جائیں گے تو ہم فزیکل زندگی کے درخت کو بھی اس کی فزیکل فارم میں بھی دیکھیں گے، کیونکہ یوحنا کی انجیل اس کے 6 باب میں لکھا ہے، بک آف جان چیپٹر 6 اور اس کی 31 ورس سے. یہودیوں نے یسوع سے کہا کہ ہمارے باپ دادا نے بیابان میں من کھایا، چنانچہ لکھا ہے کہ اس نے انہیں کھانے کے لیے آسمان سے روٹی دی. یسوع نے ان سے کہا کہ میں تم سے سچ سچ کہتا ہوں کہ موسیٰ نے تو وہ روٹی آسمان سے تمہیں نہ دی، لیکن میرا باپ تمہیں آسمان سے حقیقی روٹی دیتا ہے، کیونکہ خداوند کی روٹی وہ ہے جو آسمان سے اتر کر دنیا کو زندگی بخشتی ہے. انہوں نے ان سے کہا کہ آئے خداوند یہ روٹی ہم کو ہمیشہ دیا کر. یسوع نے ان سے کہا کہ زندگی کی روٹی میں ہوں، اور جو کوئی میرے پاس آئے وہ ہرگز بھوکا نہ ہوگا، اور جو کوئی مجھ پر ایمان لائے وہ کبھی پیاسا نہ ہوگا. ٹھیک ہے، تو یہ ہے کہ یہ زندگی کی روٹی، زندگی کا پانی، زندگی کا درخت، آب حیات جو ہے، یہ سب کچھ یسوع مسیح کی تصویر ہے. لیکن یہ فزیکل فارم میں بھی چیزیں موجود ہیں. یسوع مسیح نے وہ برکتیں جو کہ 1000 سالہ بادشاہی کے بعد ایٹرنٹی کی برکتیں ہیں ہمیں اس بدن میں بھی دی ہیں. کیسے دی ہیں؟ یسوع مسیح نے اپنے کفارے کے تھرو دی ہیں. یعنی کہ ابھی ہم ایٹرنٹی میں نہیں گئے، ابھی ہم اس نئے یروشلم میں نہیں گئے، لیکن ہم زندگی کے درخت سے ابھی بھی کھا سکتے ہیں، ابھی بھی ہم آب حیات سے پی سکتے ہیں. کیسے پی سکتے ہیں؟ یسوع مسیح کے تھرو. ٹھیک ہے، اسی لیے نجات پانا بہت زیادہ ضروری ہے، اسی لیے نئی پیدائش کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے، اسی لیے توبہ کر کے بپتسمہ لینا بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ جب تک یہ چیزیں ہماری زندگی میں نہیں ہوں گی ہم ان برکتوں کو نہیں ریسیو کر سکتے. ٹھیک ہے، خدا کی بادشاہی کی ہم ان برکتوں کو نہیں لے سکتے. اسی لیے خداوند یسوع مسیح نے کہا تھا کہ تمہارے لیے ضرور ہے کہ نئے سرے سے پیدا ہو، اس کے بغیر تو بادشاہی میں نہیں جا سکتے. واپس جائیں گے مکاشفہ دوسرے باب میں، 22ویں باب میں دوسری آیت میں، ریولیشن چیپٹر 22 ورس 2 لکھا ہے کہ اس میں 12 قسم کے پھل آتے تھے اور ہر مہینے پھلتا تھا، اور اس درخت کے پتوں سے قوموں کو شفا ہوتی تھی. 12 قسم کے پھل کیوں آتے تھے؟ کیونکہ یہ ریپریزنٹ کرتا ہے اسرائیل کے 12 قبیلوں کو. کیونکہ ہم یہ جانتے ہیں کہ اسرائیل وہ جو نیا یروشلم ہے اس کے جو دروازے ہیں ان پر کن کا نام لکھا ہوا ہے؟ اسرائیل کے 12 قبیلوں کا. اور ان کی بنیادوں پر کن کا نام لکھا ہوا ہے؟ شاگردوں کا، جن کے بارے میں لکھا تھا کہ تم 12 تختوں پر بیٹھ کر اسرائیل کے 12 قبیلوں کا انصاف کرو گے. اور ایک ہی پھل جو ہے وہ 12 طرح، ایک ہی درخت جو ہے وہ 12 طرح کے پھل دے رہا ہے. ہم تو اپنی زندگی میں یہ دیکھتے ہیں کہ آم کا پیڑ آم کا ہی پھل دیتا ہے. ٹھیک ہے، جامنو کا پیڑ جامنو کا دیتا ہے، اور سیب کا پیڑ سیب کا دیتا ہے. لیکن یہ ہے کہ یہ دنیاوی پھل نہیں ہے، یہ خدا کے روحانی پھلوں سے زندگی کا درخت لدا ہے. اور 12 قسم کے پھل آتے ہیں اور ہر مہینے وہ پھلتا ہے. یہ ہر سال نہیں پھلتا جیسے دنیا کے سرکل میں ہم رہتے ہیں، ہر سال فصل آتی ہے اور پھر اگلے سال کا ویٹ کرنا پڑتا ہے. یہ خدا کا جلال جو ہے وہاں پر ہر چیز جو ہے وہ چینج ہو جائے گی. اور ہم دیکھیں گے کہ کس طرح 12 قسم کے پھل آتے تھے، ہر مہینے پھلتا تھا، اور اس کے پتوں سے قوموں کو شفا ہوتی تھی. یعنی کہ جب ہم اس درخت میں سے لیں گے اور کھائیں گے تو کبھی بیماری ہماری زندگی میں نہیں آئے گی، کبھی موت ہماری زندگی میں نہیں آئے گی، کبھی کوئی کمی کمزوری ہماری زندگی میں نہیں آئے گی. ہر طرح کی برکت ہمیں ملے گی. جیسا ہم زبور میں بھی گاتے ہیں کہ مبارک ہے وہ آدمی جو خداوند کی راہ میں خداوند کے حکموں پر چلتا ہے، اور اس کی میرے ساتھ دیکھیں شریروں کی صلاح پر نہیں چلتا، زبور پہلا اور اس کی پہلی ایسے، اور خطا کاروں کی راہ میں کھڑا نہیں ہوتا، ٹھٹھا بازوں کی مجلس میں نہیں بیٹھتا، بلکہ خداوند کی شریعت میں اس کی خوشنودی ہے اور اسی کی شریعت پر دن رات اس کا دھیان رہتا ہے. وہ اس درخت کی مانند ہوگا جو پانی کی ندیوں کے پاس لگایا گیا اور وہ اپنے وقت پر پھلتا ہے، جس کا پتا بھی نہیں مرجھاتا. یعنی کہ ہم جب خداوند کے حکموں کو مانتے ہیں، یسوع کی بادشاہی کو اپنے اوپر لیتے ہیں، یسوع کے اندر زندگی کا درخت اور زندگی کے پانی کو لیتے ہیں، تو ہم بھی اس درخت کی مانند بن جائیں گے جیسا یسوع ہے زندگی کا درخت، کہ ہمارے پتے بھی جو ہے، ہماری زندگی جو ہے وہ بارآور ہو جائے گی. اور پھر تیسری آیت میں لکھا ہے مکاشفہ 22ویں باب کی کہ پھر لعنت نہ ہوگی اور خدا اور برہ کا تخت اس شہر میں ہوگا اور اس کے بندے اس کی عبادت کریں گے. آمین. تو لعنت نہیں ہوگی تو کیا ہوگی؟ برکت ہوگی. ٹھیک ہے، اور برکت کے ساتھ زندگی ہے. میرے ساتھ دیکھیں استثنا کی کتابوں کا ڈیٹرانومی اور اس کا 30 چیپٹر ورس 19 ہے. بک آف ڈیٹرانومی
30वां बाब और उसकी 19वीं आयत। जब लानत नहीं होगी तो क्या होगा, ये मैं आपको बताना चाहता हूँ। लिखा है कि देख मैं आज के दिन आसमान और जमीन को तुम्हारे बरखिलाफ गवाह बनाता हूँ। खुदा कह रहे हैं कि मैंने जिंदगी और मौत को और बरकत और लानत को तेरे आगे रखा है, बस तू जिंदगी को इख्तियार कर कि तू भी जीता रहे और तेरी औलाद भी जीती रहे, ताकि तू खुदावंद अपने खुदा से मोहब्बत करे और उसकी बात सुने और उसी से लिपटा रहे, क्योंकि वही तेरी जिंदगी और तेरी उम्र की दराजी है। जिंदगी का दरख्त क्या देता है? हमेशा की जिंदगी। और हमेशा की जिंदगी कौन लेकर आ रहा है? खुदावंद, खुदा। और कैसे वो देगा? जब हम उसके हुक्मों पर अमल करेंगे और उससे मोहब्बत जो है वो रखेंगे, उसकी बात सुनेंगे, उससे लिपटे रहेंगे, तो हमेशा की जिंदगी। लिखा है कि मैं बरकत और लानत, जिंदगी और मौत दोनों को तेरे आगे रखा है। अब हमारे हिस्से में क्या आया है? हमारे हिस्से में बरकत आई है, क्योंकि लिखा है कि वहां पर लानत नहीं होगी। यानी कि बरकत और जिंदगी एक साइड पे है, हमें जिंदगी का दरख्त भी मिला है और बरकत भी मिली, और लानत और मौत दूसरी साइड पे है। वो लोग जो आग की झील में डाल दिए, लिखा है कि वो दूसरी मौत है, वहां पर लानत और मौत होगी। रीजन क्या हुआ था? कि उन्होंने खुदावंद के हुक्मों पर अमल नहीं किया, खुदावंद से मोहब्बत नहीं की। मोहब्बत कैसे जाहिर होती? पहला यूहन्ना उसका 2 बाब, फर्स्ट जॉन चैप्टर 2 और उसकी वर्स 3 से। फर्स्ट जॉन चैप्टर 2 वर्स 3 लिखा है कि अगर हम उसके हुक्मों पर अमल करें, यानी कि उसकी शरीयत पर, उसके मुंह की बातों पर अमल करें, इस कलाम पर, क्योंकि इसको पढ़ने वाला, इस पर अमल करने वाला, सुनने वाला मुबारक है। तो लिखा है कि उसी से हमें मालूम होगा कि हम उसे जान गए हैं। जो कोई ये कहता है कि मैं उसे जान गया हूं और उसके हुक्मों पर अमल नहीं करता, वो झूठा है, और कोई भी झूठा जो है वो खुदा की बादशाही में नहीं जाएगा। तो लिखा है कि उसमें सच्चाई नहीं है। हाँ, जो कोई उसके कलाम पर अमल करे, उसमें यकीनन खुदा की मोहब्बत कामिल हो गई है। हमें इसी से मालूम होता है कि हम उसमें हैं। और जो कोई ये कहता है कि मैं उसमें कायम हूं, तो चाहिए कि ये भी उसी तरह चले जिस तरह वो चलता था। यानी कि जिंदगी का दरख्त जो है, जिंदगी का पानी जो है, यीशु मसीह जो है, उसके पास जाने के लिए हमें क्या जरूरत है? कि यीशु मसीह की मानद बने, जैसे वो चलता था। वो कैसे चलता था? वो नापाकी में चलता था, वो नाफरमानी में चलता था? नहीं, वो फर्माबरदारी में चलता था, खुदावंद के हुक्मों की तामील में चलता था। खुदावंद खुदा के जलाल को, अपने बाप के जलाल को जाहिर करता था। और यही जो है लिखा है कि वहां पर खुदा और बर्रे का तख्त होगा, यानी कि बाप का तख्त भी होगा और बेटे का भी, और लिखा है कि उसके बंदे उसकी इबादत करेंगे। अब ये जो वर्स है, ये अगेन वापस में आ गया रेवलेशन 22:3 में, कि खुदा और बर्रे का तख्त। यहाँ पर हम तसलीस को अमल में देखते हैं, खुदा, बेटा और रूल कुदस। ठीक है, जो लोग ये कहते हैं कि तसलीस का वजूद नहीं है, उनके लिए ये जवाबी आयत है कि इसको आप हमेशा यूज कर सकते हैं। अच्छा, 4थी वर्ष में लिखा है कि वो उसका मुंह देखेंगे और उसका नाम उनके माथों पर लिखा होगा। अब ये 2 बड़ी ब्लेसिंग्स जो है, ये इस बदन में हमें मुयस्सर नहीं है। मेरे साथ देखें बुक ऑफ एक्सोडस, खरूज की किताब, एक्सोडस हम देखेंगे और उसका 33rd चैप्टर है। रीजन ये है कि अब हम खुदा का चेहरा क्यों नहीं देख सकते, उसका मुंह क्यों नहीं देख सकते। उसकी 17th वर्स है, एक्सोडस चैप्टर 33 17th वर्स। खुदावंद ने मूसा से कहा कि मैं ये काम भी जिसका तूने जिक्र किया है करूंगा, क्योंकि तुझ पर मेरे करम की नजर है और मैं तुझको बनाम पहचानता हूं। यानी कि मूसा इतना करीब था खुदा से कि खुदा उसको बाय नेम जो है वो बुलाता था। और लिखा है कि तब वो बोल उठा कि मैं तेरी मिन्नत करता हूं कि मुझे अपना जलाल दिखा दे। यहाँ पर हिब्रू में जो असल मतन है उसमें लिखा है कि मुझे अपना चेहरा दिखा दे। ठीक है, और लिखा है कि उसने कहा कि मैं अपनी सारी नेकी तेरे सामने जाहिर करूंगा और तेरे ही सामने खुदावंद के नाम का ऐलान करूंगा। यानी बेटा कह रहे मूसा को कि मैं बाप के नाम का ऐलान करूंगा, और मैं जिस पर मेहरबान होना चाहूं मेहरबान होऊंगा, जिस पर रहम करना चाहूं रहम करूंगा। और ये भी कहा कि तू मेरा चेहरा नहीं देख सकता, तू मेरा चेहरा नहीं देख सकता, खुदावंद ने उसको कहा। ठीक है, और फिर लिखा है कि फिर खुदावंद ने कहा कि देख मेरे करीब ही एक जगह है, तू उस चट्टान पर खड़ा हो और जब तक मेरा जलाल गुजरता रहेगा मैं तुझे उस चट्टान के शगाफ में रखूंगा, और जब तक मैं निकल ना जाऊं तुझे अपने हाथ से ढांके रहूंगा।
اس کے بعد میں اپنا ہاتھ اٹھاؤں گا اور تو میرا پیچھا دیکھے گا لیکن میرا چہرہ دکھائی نہیں دے گا. یہاں پر ہم نے دیکھا ہے کہ کس طرح خداوند خدا کا جو چہرہ، جلال والا چہرہ کوئی بھی نہیں دیکھ سکتا، کیونکہ موسیٰ جو تھا وہ فانی بدن میں تھا. ہم بھی اگر آج خداوند ہمارے سامنے جلال والے چہرے کے ساتھ آ جائیں تو ہم نہیں دیکھ سکتے اس کو، ہم مر جائیں گے. ایون تو کہ ہم نجات یافتہ ہیں لیکن مر جائیں گے. خداوند جب بھی لوگوں کے سامنے ظاہر ہوئے اپنے جلال کو معدوم کرے، ٹھیک ہے، اپنے جلال کو اس نے کم کر کے دکھایا. میرے ساتھ دیکھیں خروج کی کتاب، اس کا 24 چیپٹر ہے، بک آف ایکسوڈس چیپٹر 24 اور اس کی ورس 9 میں. مطلب کہ ہم نے جب بھی خداوند کو انسانوں نے دیکھا ہے اس کے جلال کے اوپر پردہ تھا، پورے جلال میں نہیں دیکھا کیونکہ ہم اس کی برداشت نہیں کر سکتے. لکھا ہے کہ ورس 9 سے میں پڑھوں گا، چیپٹر 24 ورس 9 سے. تب موسیٰ اور ہارون اور ندب اور ابیہو اور بنی اسرائیل کے 70 بزرگ اوپر گئے اور انہوں نے اسرائیل کے خدا کو دیکھا اور اس کے پاؤں کے نیچے نیلم کے پتھر کا سا چبوترا تھا. یعنی آسمان کا ویژن ان کو نظر آ رہا ہے پہاڑ کے اوپر، جو آسمان کی مانند شفاف تھا. اور اس نے بنی اسرائیل کے شرفا پر اپنا ہاتھ نہ بڑھایا. تو انہوں نے خدا کو دیکھا اور کھایا اور پیا. یعنی کہ انہوں نے خدا کو دیکھا لیکن چہرہ کے جلال کو نہیں دیکھا، ایک پردے کے صورت میں دیکھا. خدا نے اپنے آپ کو ڈیمینش کر کے ان کے سامنے جو ہے وہ لے کر آئے. لیکن نئے یروشلم کی برکت کیا ہوگی؟ واپس ہم چلتے ہیں چیپٹر 22 ورس 4 میں، کہ وہ اس کا منہ دیکھیں گے. یعنی کہ ہم اس جلالی بدن میں ہو جائیں گے کہ ہم خداوند کا منہ دیکھیں گے. کیونکہ فرشتے جو ہیں وہ اس وقت خداوند کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں، لیکن ہر فرشتہ بھی خداوند کے جلال کی برداشت نہیں کر سکتے، کیونکہ بائبل لکھا ہے نا کہ 2 پروں سے اپنے چہرے کو وہ چھپاتے ہیں. ٹھیک ہے، لیکن کیا ہوگا کہ ہم خداوند کا منہ دیکھیں گے، ہمیں یہ بلیسنگ ملے گی. اور دوسرا یہ ہے کہ اس کا نام ان کے ماتھوں پر لکھا ہوا ہوگا. یہ برکت ہمیں ملے گی. مخالف مسیح کیا کرے گا کہ ان کے ماتھوں پر اپنا نام شیطان جو ہے وہ لگائے گا، لیکن ہمارے ماتھوں پر کس کا نام لکھا ہوگا؟ خداوند خدا کا نام لکھا ہوگا. اور ایک اور نشان ہمارے ماتھوں پر ہوگا. میرے ساتھ دیکھیں ایزیکیل کی کتاب میں جائیں گے ہم. اور اس کا 20 چیپٹر دیکھیں میرے ساتھ. چیپٹر 20 ایزیکیل اور اس کی 12 ورس میں پڑھوں گا. ایک اور نشان جو ہے وہ جو خداوند ہمارے ماتھوں پر کرے گا، اور وہ ہے اس دنیا میں ہمارے اوپر ہے. اس کی 12 ورس لکھا ہے کہ میں نے اپنے سبت بھی ان کو دیے تاکہ وہ میرے اور ان کے درمیان کیا ہوں؟ نشان ہوں، تاکہ وہ جانے کہ میں خداوند ان کا خدا مقدس کرنے والا ہوں. اور پھر 20ویں آیت میں کیا لکھا ہے کہ میرے سبتوں کو مقدس جانو کیونکہ وہ میرے اور تمہارے درمیان میں نشان ہے، تاکہ تم جانو کہ میں خداوند تمہارا خدا ہوں. ہمارے ماتھوں پر نشان کیا ہے؟ سبت کا نشان ہے. جب ہم خدا کے گھر میں آتے ہیں، خداوند نے ایک دن مخصوص کیا تھا، مقرر کیا تھا. اس کے اوپر بھی ہم سٹڈی جو ہے اس کے بعد ہم کریں گے کہ سبت کیا ہے، خداوند کی برکت کیا ہے، ہمیں خدا کا سبت کیوں ماننا چاہیے. خداوند نے یہ مقرر کیا تھا اور مخصوص کیا تھا، اور واحد دن تھا یہ سبت کا جس کا نام خداوند نے دیا اور اس کو بلیس کیا. اور ہمیں خداوند کی حضوری میں اپنے تمام دنیا کے کام کاج سے ہٹ کر خداوند کے سامنے آنا ہے. یہ خداوند کے ریسٹ کا دن ہے اس لیے، اور یہ کوئی چوائس نہیں ہے کہ کرنا ہے یا نہیں کرنا، یہ آبلیگیٹری ہے. خداوند نے یہ ہمیں دیا ہے اور ہمیں اس کو ماننا ہے، اور اگر نہیں مانیں گے تو اس کا نقصان ہے. خداوند کی ذات پر کوئی اثر نہیں ہوگا، ہماری ذات پر اثر ہوگا. اور اگر مانیں گے تو کیا اثر ہوگا؟ میرے ساتھ دیکھیں یسایہ کی کتاب، اس کا 58 چیپٹر. کمانڈمنٹ، حکم ہے، یہ کمپلسری ہے. آئزایہ 58 اور اس کا 13 اور 14 چیپٹر ورس دیکھیں گے. لکھا ہے کہ اگر تو سبت کے روز اپنا پاؤں روک رکھے اور میرے مقدس دن میں اپنی خوشی کا طالب نہ ہو اور سبت کو راحت اور خداوند کا معظم اور مقدس کہے اور اس کی تعظیم کرے اور اپنا کاروبار نہ کرے اور اپنی خوشی اور بے فائدہ باتوں سے دستبردار رہے، تب تو خداوند میں مسرور ہوگا. ٹھیک ہے، یعنی کہ بلیسنگ کیا ہے کہ ہمیں جوائفلنس، خداوند ہماری زندگی کو خوشیوں سے بھر دے گا اور میں تجھے دنیا کی بلندیوں پر لے چلوں گا، تب ہم سر ہوں گے، دم نہیں ہوں گے. اور لکھا ہے کہ میں تجھے تیرے باپ یعقوب کی میراث سے کھلاؤں گا، کیونکہ خداوند کے منہ سے یہ ارشاد ہوا ہے. اور ہمیشہ کی بادشاہی میں بھی یہی چیز ہمیں ملے گی. میرے ساتھ دیکھیں آئزایہ 66
और उसकी 22nd और 23rd वर्स पढ़ेंगे। आइज़ाया 66 वर्स 22 और 23। ठीक है, खुदावंद फरमाता है कि जिस तरह नया आसमान और नई जमीन जो मैं बनाऊंगा मेरे हुजूर कायम रहेंगे, उसी तरह तुम्हारी नस्ल और तुम्हारा नाम भी बाकी रहेगा। ये नए यरूशलेम की बात हो रही है, इन न्यू जेरूशलेम। ठीक है, बादशाही हमेशा की जिंदगी की बात हो रही है। और यूं होगा कि खुदावंद फरमाता है कि हर एक नए चांद से दूसरे तक और हर सब्बत से दूसरे तक हर फर्द बशर इबादत के लिए मेरे हुजूर में आएगा। हम वहां पर खुदावंद के घर में सब्बत के दिन जाएंगे और इबादत जो है सब्बत के दिन हुआ करेगी। और मेरे साथ देखें आइज़ाया 56। बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि हम पर तो ये अप्लाई नहीं होता, हम तो गैर कौम के लोग हैं। लेकिन मजे की बात है, यीशु ने कहा कि इब्ने आदम सब्बत का मालिक है। आमीन, ही इज द लॉर्ड ऑफ सब्बत। तो जब वो खुदावंद सब्बत का मालिक है तो हम भी सब्बत से ही जुड़े हैं। तो मेरे साथ देखें आइज़ाया 56 और उसका मैं 6 वर्ष से मैं पढ़ूंगा। पूरे चैप्टर को बहरहाल पढ़ सकते हैं। लिखा है कि और बेगाना की औलाद यानी जेंटाइल्स, बाहर से जो लोग आए हैं, ठीक है, जो बनी इस्राएल नहीं थे, बेगाना की औलाद भी जिन्होंने अपने आप को खुदावंद से व्यवस्था किया कि उसकी खिदमत करें और खुदावंद के नाम को अजीज रखें और उसके बंदे हों, वो सब जो सब्बत को हिफज करके उसे नापाक ना करें और मेरे अहद पर कायम रहें, मैं उनको भी अपने कोहे मुकद्दस पर लाऊंगा और अपनी इबादत गाह में उनको शादमान करूंगा। हालेलुया। और लिखा है कि और उनकी सुखनी कुर्बानी और उनके ज़बीहे मेरे मज़बा पर मकबूल होंगे, क्योंकि मेरा घर सब लोगों की इबादत गाह कहलाएगा। सिर्फ एक या दो नहीं, सिर्फ यहूदियों की नहीं, सिर्फ बनी इस्राइल की नहीं, सब लोगों की। हर बंदे के ऊपर ये हुक्म है कि वो खुदावंद के सब्बत को माने, और जो मानेगा वो खुदावंद की हुजूरी में इबादत करेगा। और वापस हम चलेंगे मुकाशफा की किताब में 22वें बाब में लिखा है कि खुदा का तख्त वहां पर अगर उसके बंदे उसकी इबादत करेंगे, यानी कि एवरी सैबथ दे विल सिट देयर एंड वर्शिप द लॉर्ड। और लिखा है कि उसका मुंह देखेंगे और उसका नाम उनके माथों पर होगा, यानी कि निशान होगा। और फिर लिखा है कि फिर रात ना होगी और वो चिराग और सूरज की रोशनी के मोहताज ना होंगे, क्योंकि खुदावंद खुदा उनको रोशन करेगा और वो अब्दुल-अबाद बादशाही करेंगे। ये हमेशा के लिए होगा, ऐसे विच फिर कोई चेंजेस नहीं आएंगे। हम हमेशा के लिए खुदावंद के घर में सुकूनत करेंगे, जैसा कि खुदावंद का बंदा दाऊद कहता है कि मैं हमेशा खुदावंद के घर में सुकूनत करूंगा। आई विल लिव देयर फॉरएवर। हम सब जो है वहां पर हमेशा के लिए कायम कर दिए जाएंगे। यहाँ पर जो है वो मैसेज को क्लोज करते हैं खुदावंद यीशु मसीह। और फिर खुदावंद यीशु मसीह ने यूहन्ना से कहा, लिखा है कि यूहन्ना लिख रहा है, फिर उसने मुझसे कहा कि ये बातें सच और बरहक हैं। चुनांचे खुदा ने जो नबियों की रूहों का खुदा है अपने फरिश्ता को इसलिए भेजा कि अपने बंदों को वो बातें दिखाए जिनका जल्द होना जरूर है। देख मैं जल्द आने वाला हूं। मुबारक है वो जो इस किताब की नबूवत की बातों पर अमल करता है। पहले हमने पढ़ा कि जो इसको पढ़ते हैं, इसको सुनते हैं, इस पर अमल करते हैं, मुबारक है। एंड पे फिर खुदा यीशु मसीह ने एम्फसाइज किया है कि जो इस किताब की नबूवत की बातों पर अमल करता है। जब हम अमल करते हैं तो हमें वो रास्तबाजी का लिबास मिलता है। जब हम अमल करते हैं खुदावंद के कलाम पर तो हम जाहिर करते हैं कि हम रास्तबाज हैं। और फिर जॉन जो है वो अपनी गवाही देता है वर्स 8 में, लिखे कि मैं वही यूहन्ना हूँ, यानी कि अपना बता रहा है कि लिखने वाला मैं हूँ और वो यीशु मसीह का शागिर्द है। लिखे कि जो इन बातों को सुनता और देखता था। कब वो सुनता और देखता था? जब वो खुदावंद यीशु मसीह के साथ था, ठीक है, बदनी खिदमत में। अब खुदावंद यीशु मसीह आसमान पर से उसे कलाम कर रहे हैं। और लिखा है कि जब मैंने सुना और देखा तो जिस फरिश्ता ने मुझे ये बातें दिखाई, मैं उसके पांव पर सजदा करने को गिरा। उसने मुझसे कहा, खबरदार ऐसा ना कर, मैं भी तेरा और तेरे भाई नबियों और उसकी किताब की बातों पर अमल करने वालों का खिदमत हूँ। खुदा ही को सजदा कर। इससे एक और चीज भी जाहिर होती है कि जो लोग खुदा उनके कलाम पर अमल करते हैं, इस नबूवत की बातों पर, उनकी खिदमत कौन करते हैं? खुदा के फरिश्ते करते हैं। ठीक है, खुदा के फरिश्ते उनकी खिदमत करते हैं, उनकी हिफाजत करते हैं। तो हमें ये इस चीज से हमें नहीं डरना कि आखिरी ज़माना में हम पर क्या मुसीबत आएगी। हमने ये देखना है कि हम अगर खुदा के कलाम पर अमल करते हैं, उसकी मुंह की बातों को मानते हैं, तो फिर खुदा के फरिश्ते हमारी हिफाजत करेंगे। हम पर मुसीबत नहीं आएगी। कैसे नहीं आएगी? क्योंकि खुदा हमें बचाएगा। क्योंकि लिखा है कि जो उससे डरते हैं उनके गिर्द खुदावंद अपने फरिश्ते को खैमजन कर देता है। फिर 10वीं आयत में लिखा है कि फिर उसने मुझसे कहा कि इस नबूवत की किताब की बातों को पोशीदा ना रख, क्योंकि वक्त नजदीक है। मेरे साथ देखिए दानियल की किताब, जब पहले मुकाशफा दिया गया, यानी कि मुकाशफा को टच किया गया, ये प्रोफेसीज दी गई, दानियल नबी को दी गई थी। लेकिन उस वक्त जो था
खुदावन ने एक बात उनके लिए, दानियल को इस बात कही थी खुदा के फरिश्ता ने। उसका चैप्टर 12 है, दानियल का 12वां बाब है और उसकी 8वीं आयत। जब वो सारी नबूवत फिनिश हुई और फरिश्ते ने उसको बता दिया मैसेज सारा, तो लिखा है कि दानियल कहता है और मैंने सुना पर समझ ना सका। क्यों ना समझ सका? क्योंकि अभी खुदा यीशु मसीह नहीं आए थे दुनिया में, ठीक है, बादशाही नहीं शुरू हुई थी और निजात का काम नहीं था हुआ। लिखा कि तब मैंने उससे कहा कि ऐ मेरे खुदावंद, इनका अंजाम क्या होगा? उसने कहा कि ऐ दानियल, तू अपनी राह ले, क्योंकि ये बातें आखिरी वक्त तक के लिए बंद और सरबमोहर रहेंगी, यानी कि वो सील कर दी गई हैं, ठीक है। और वो सील्स जो थी वो आखिरी जमाना में जाकर तोड़ी और खुदावंद ने उसको फैला दिया। और फिर अब खुदा का फरिश्ता कहता है कि इस नबूवत की बातों को पोशीदा ना रख, क्योंकि वक्त नजदीक आ गया, ठीक है। तो अब हमारा क्या काम है कि इसको फिर पोशीदा रखें, पढ़ पढ़ के अपने दिल से बसाइए? नहीं, इसको हमने बताना है लोगों को। यही चीज मैंने लास्ट वीक बताई थी कि जब तू तलवार आते देखे तो नरसिंगा फूंक। अब वो वक्त है कि हम कोठों पर चढ़ के, छतों पर चढ़ के बुलंद आवाज से चीखें चलाएं, लोगों को गलियों में रोक रोक के बताएं कि खुदावंद की आमद आने वाली है। अब वक्त इतना नजदीक आ गया कि हम जहां पर भी बैठे, अपने काम पर, ट्रेन में, गाड़ियों में, जहां पर बैठे, लोगों को पकड़ पकड़ के बताएं कि खुदावंद यीशु मसीह की आमद करीब आ गई है, बच जाओ, बच जाओ, अपनी जिंदगियां जो है वो खुदावंद की राह पर ले आओ। और फिर लिखा है कि जो बुराई करता है वो बुराई ही करता जाए, और जो नजिस है वो नजिस ही होता जाए, जो रास्तबाज है वो रास्तबाजी ही करता जाए, और जो पाक है वो पाक ही होता जाए। यानी कि क्या होगा कि अगर हम रिफ्यूज कर देंगे खुदा के कलाम को सुनना, तो फिर हमारी बुराई जो है बढ़ती चली जाएगी, इब्लीस हमें कब्जे में कर लेगा और नजिस हो जाएंगे, बुरे से जो है वो नजिस हो जाएंगे। कैसे हो जाएंगे कि लोग फिर इब्लीस की छाप ले लेंगे। और लिखे कि जो पाक है, रास्तबाज है, वो पाक ही होता जाएगा। कैसे होता जाएगा? कि ईमान में मजबूत होकर वो खड़ा हो जाएगा और अपने आप को खुदावंद के सामने पेश कर देगा। फिर खुदावंद यीशु मसीह के अल्फाज हैं चैप्टर 12 वर्स 12 में, चैप्टर 22 लिखा है कि देख मैं जल्द आने वाला हूँ। खुदावंद ने रीअफर्म किया है कि मैं जल्द आने वाला हूँ, और ये वाकई हो जाएगा, क्योंकि पहली आमद भी हुई है तो दूसरी भी होगी। और लिखे कि हर एक के काम के मुआफिक देने के लिए अजर मेरे पास है। यहाँ पर ये नहीं लिखा कि तहसीन को जो है वो शिकायना के काम का अजर मिलेगा। हर एक के काम के मुआफिक, जो मैं करूंगा उसका मुझे अजर मिलेगा, जो शिकायना करेगी उसका उसको मिलेगा, जो आप लोग करेंगे उसी को मिलेगा। हम में से प्रॉब्लम ये होती है कि जब हम खुदावंद के पास आना शुरू होते हैं या हम आना चाहते हैं, तो हम ये कहते हैं कि देखो फलां के काम देखो, उसको देखो, वो कितना बुरा है, वो भी तो खुदा का नाम, लेकिन उसकी जिंदगी देखो। मैं हमेशा सबसे यही दोस्तों से कहता हूं कि खुदावंद उनमें से कितने लोगों का हिसाब आपसे लेगा? किसी का भी नहीं। हम सबका अपना अपना हिसाब देना होगा। सो हम दूसरों को छोड़ें, अपने कामों के मुआफिक अजर हमें मिलेगा। जो मर्जी कोई करता रहे, हम उसको छोड़ें। वी शुडंट केयर अबाउट दोस पीपल। अगर कोई शख्स खुदा का नाम लेके धोखा देता है, डिसीव करता है, गुनाह की जिंदगी बसर करता है, वो सजा पाएगा। लेकिन उसके चक्कर में हम क्यों अपनी जिंदगी बर्बाद कर लें? सो हमें अजर मिलेगा यीशु से अपने काम के मुआफिक, क्योंकि ये जो है ये आग का बपतिस्मा है। और लिखा है कि मैं अल्फा और ओमेगा, अव्वल और आखिर, इब्तिदा और इंतहा। लास्ट वीक मैंने इसके ऊपर बहुत डिटेल में बताया कि ये खुदावंद यीशु मसीह के अलकाब हैं। खुदावंद यीशु मसीह ने आयजाया में भी ये बात की और यही जाहिर करते हैं कि यीशु ही खुदा है। जो लोग ये कहते हैं कि यीशु ने कहां पर कहा है खुदा हूं मैं, तो उनके लिए आयत है। और फिर लिखा है कि मुबारक हैं वो जो अपने जामे धोते हैं, क्योंकि जिंदगी के दरख्त के पास आने का इख्तियार पाएंगे। मेरे साथ देखें जामे कैसे हम धोएंगे। मेरे साथ देखें गलेशियंस उसका हम 3rd चैप्टर देखेंगे, गलेशियंस चैप्टर 3 और उसकी 26वीं आयत है, 26th वर्स। क्योंकि लिखा है कि क्योंकि तुम सब उस ईमान के वसीला से जो मसीह यीशु में है खुदा के फर्जंद हो, और तुम सब जितनों ने मसीह में शामिल होने का बपतिस्मा लिया, मसीह को पहन लिया। हम कैसे अपने जामे धोते हैं? जब हम तौबा करके बपतिस्मा लेते हैं, मसीह को कबूल करते हैं। लिखा है कि मुबारक हैं वो जो अपने जामे धोते हैं। बगैर निजात पाए जो है वो हम खुदा की बादशाही में नहीं जा सकते। अगर तू नए सिरे से पैदा ना हो तो नई पैदाइश के बगैर तू उस बादशाही को नहीं देख सकता। खुदा यीशु ने कहा जब तक तू रूह से और पानी से और रूह से पैदा ना हो तो खुदा की बादशाही में नहीं जा सकता।
اور یہی ریزن ہے کہ لکھا ہے کہ میں بہت جلد آنے والا ہوں. واپس مکاشفہ میں دیکھیں, لکھا ہے کہ مبارک ہیں وہ جو اپنے جامے دھوتے ہیں کیونکہ زندگی کے درخت کے پاس آنے کا اختیار پائیں گے. جیسا میں نے کہا کہ اس زمین پر ہمیں زندگی کا درخت کیسے میسر ہے؟ یسوع کی بدن اور خون میں شامل ہے, ہولی کمینین میں. جب وہ لوگ زندگی کے درخت کے پاس نہیں جا سکیں گے جو جامے نہیں دھوتے, تو اسی وجہ سے کلام میں لکھا ہے کہ ہم بغیر نجات پائے ہولی کمینین نہیں لے سکتے کیونکہ یہ زندگی کا درخت ہے, ہم اس میں شامل نہیں ہو سکتے. ٹھیک ہے, اور بہت سارے لوگ جو دیتے ہیں یا لیتے ہیں, ٹھیک ہے, ہولی کمینین بغیر نجات پائے لیتے ہیں, یا وہ لوگ جو دیتے ہیں وہ دونوں سزا پائیں گے اس کام سے. لیکن وارن کرنا جو ہے ہماری ذمہ داری ہے. لکھے کہ جو جامع دھوتے ہیں وہ زندگی کے درخت کے پاس آنے کا اختیار پائیں گے اور ان دروازوں سے شہر میں داخل ہوں گے, مگر کتے, جادوگر اور حرام کار اور خونی اور بت پرست اور ہر جھوٹی بات کا ہر ایک پسند کرنے والا اور گھڑنے والا باہر رہے گا. جھوٹ کتنا بڑا جو ہے خدا کو سخت ناپسند ہے. یہ جھوٹی بات, کئی دفعہ ہم مذاق میں جھوٹ بول دیتے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن لکھے کہ ہر جھوٹی بات کا گھڑنے والا اور پسند کرنے والا باہر رہے گا. اور پھر لکھے کہ مجھ یسوع نے اپنا فرشتہ اس لیے بھیجا, خداوند یسوع مسیح کہہ رہے ہیں, کہ کلیسیاؤں کے بارے میں تمہارے آگے ان باتوں کی گواہی دے. میں داؤد کی اصل اور نسل اور صبح کا چمکتا ہوا ستارہ ہوں. یسوع کی گواہی جو ہے وہ کلیسیاؤں کے درمیان میں پھیلائی جا رہی ہے, اور اب وہ وقت آ گیا ہے کہ ہم اپنی آوازوں کو بلند کریں اور کلیسیاؤں کو یہ بات بتائیں کہ یسوع آنے والا ہے. بہت ساری کلیسیاؤں کو اس چیز کو سننے کی ضرورت ہے. اور لکھے کہ روح اور دلہن کہتی ہیں آ, اور جو سننے والا بھی کہے آ, اور جو پیاسا ہے وہ آئے, اور جو آئے جو کوئی چاہے آب حیات مفت لے. آمین. مفت میں خداوند نے یہ فضل دیا ہے. روح کی بھی یہ خواہش ہے, پاک روح پکارتا ہے, بار بار پکارتا ہے, اور دلہن بھی جو ہے یعنی کلیسیا ایماندار بھی بار بار ہم اپنے پورے دل سے ہر روز خداوند یسوع مسیح کو کہیں گے خداوند تو جلد آ, ٹھیک ہے, تیری بادشاہی آئے, تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری تھی زمین پر پوری ہو. تو لکھا ہے کہ جو پیاسا ہو وہ آئے اور آب حیات مفت میں لے لے. کوئی قیمت چکانے کی ضرورت نہیں ہے. یسوع نے ہمارے لیے یہ جان دی ہے, یسوع نے ہمارے لیے یہ سارا کچھ کر دیا ہے. اور پھر لکھا ہے کہ میں ہر ایک آدمی کے آگے جو اس نبوت کی کتاب کی باتیں سنتا ہے گواہی دیتا ہوں کہ اگر کوئی آدمی ان میں کچھ بڑھائے تو خدا اس کتاب میں لکھی ہوئی آفتیں اس پر نازل کرے گا, اور کوئی اگر اس نبوت کی کتاب کی باتوں میں سے کچھ نکال ڈالے تو خدا اس زندگی کے درخت اور مقدس شہر میں جن کا اس کتاب میں ذکر ہے اس کا حصہ نکال ڈالے گا. غلط تعلیم پھیلانے والوں کے لیے یہ سب سے بڑی آیت ہے. جو کرتے ہیں بغیر کسی ڈر اور خوف کے, ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہ کتنا زیادہ جو ہے وہ دکھ کی بات ہے, اور غیر مذاہب کے لیے بھی یہ بات, کیونکہ بائبل یہ کہتی ہے کہ یسوع میرے لیے مرا اور جان دی اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا. اور اگر کوئی مذہب آ کے کہے کہ وہ نہیں مرا تو پھر وہ اس میں کتاب میں بڑھا اور گھٹا رہا ہے. ابلیس کا یہ کام ہے کہ وہ اس کتاب میں بڑھاتا اور گھٹاتا ہے. اور پھر لکھا ہے کہ 20ویں آیت میں کہ اور جو ان باتوں کی گواہی دیتا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ بے شک میں جلد آنے والا ہوں. آمین. اے خداوند یسوع آ, اے خداوند یسوع آ. خداوند یسوع مسیح کا فضل مقدسوں کے ساتھ رہے. آمین. ہاللیلویہ. خداوند کے نام کو جلال ملے. ہم خداوند کی تعریف کرتے ہیں کہ خداوند نے اس کتاب کو ہمیں پڑھنے کی توفیق دی اور اس کو فنش کرنے کی توفیق دی. آئیے خداوند کے جلال کے لیے ہم تعریف دیں. خداوند کی پریز گاڈ. ہاللیلویہ. خداوند کی تعریف ہو. اور ہم جیسے پڑھ رہے ہیں اے خداوند آ, جلد آ. سو ہماری یہ دعا جو ہے وہ اب سے پہلے سے ہی ہے, لیکن اب سے ہر روز ہم خداوند سے کہیں گے اے خداوند جلد آ. اس کی آمد بہت قریب آ گئی ہے, یسوع کی بادشاہی بہت قریب آ گئی. آئیے اپنے آپ کو تیار کریں, اپنی زندگیاں خداوند کو دے دیں تاکہ پیچھے نہ رہ جائیں اور اس بادشاہی سے باہر نہ نکالیں. گاڈ بلیس یو. آمین.